अस्सलाम वालेकुम। उर्दू ज़बान की दूसरी किताब का आज पढ़ेंगे हम सबक नंबर 36। बच्चा और माँ। बच्चा और माँ। इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए। हमारे चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब कीजिए। तो आइए अब हम पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छी अम्मा मुझे बता दो अभी। अच्छी अम्मा मुझे बता दो अभी। क्यों है बच्चा की ममता इतनी? क्यों है बच्चा की ममता इतनी? तुमको बच्चा से क्यों ये उल्फत है? तुमको बच्चे से क्यों ये उल्फत है? किस लिए इस कदर मोहब्बत है? किस लिए इस कदर मोहब्बत है? माँ ने बच्चे को यूं दिया जवाब। माँ ने बच्चे को यूं दिया जवाब। हैफ तुम जानते नहीं बेटा। हैफ तुम जानते नहीं बेटा। कैसा लेटा ये खुश व खुर्रम। कैसा लेटा है ये खुश व खुर्रम। ना कोई फिक्र है ना कोई गम। ना कोई फिक्र है ना कोई गम। ना तो रोता ना बिलखता है। ना रोता ना बिलखता है। गोद में क्या ही हिमक के आता है। गोद में क्या हिमक के आता है। मुस्कुराता है क्या ही खुश होकर। मुस्कुराता है क्या ही खुश होकर। जैसे चिड़िया मगन हो डाली पर। जैसे चिड़िया मगन हो डाली पर। जबकि सोने का वक्त आता है। जबकि सोने का वक्त आता है। मेरे सीने से चिमटा जाता है। मेरे सीने से चिमटा जाता है। जबकि आँखों में नींद आती है। जबकि आँखों में नींद आती है। बिस्तर उसका मेरी छाती है। बिस्तर उसका मेरी छाती है। नींद लेकर हंसी खुशी से उठा। नींद लेकर हंसी खुशी से उठा। फूल गोया खिला चमेली का। फूल गोया खिला चमेली का। लग गई भूख कह नहीं सकता। लग गई भूख कह नहीं सकता। प्यारी नजरों से है मुझे तकता। प्यारी नजरों से है मुझे तकता। प्यार का मेरे बस यही है सबब। प्यार का मेरे बस यही है सबब। नहीं आता बयान में उल्फत। नहीं आता बयान में उल्फत। इसको हम एक बार और पढ़ेंगे। अच्छी अम्मा मुझे बता दो अभी। क्यों है बच्चे की ममता इतनी? तुमको बच्चा से क्यों ये उल्फत है? किस लिए इस कदर मोहब्बत है? अम्मा ने बच्चे को यूं दिया जवाब। है तुम नहीं जानते बेटा। कैसा लेटा है ये खुश व खुर्रम। ना फिक्र है ना कोई गम। ना तो रोता ना बिलखता है। गोद में क्या ही हमक के आता है। मुस्कुराता है क्या ही खुश होकर। जैसे चिड़िया मगन हो डाली पर। जबकि सोने का वक्त आता है। मेरे सीने से चिमटा जाता है। जबकि आँखों में नींद आती है। बिस्तर उसका मेरी छाती है। नींद लेकर हंसी खुशी से उठा। फूल गोया खिला चमेली का। लग गई भूख कह नहीं सकता। प्यारी नजरों से है मुझे तकता। प्यार का मेरे बस यही सबब है। नहीं आता बयान में मतलब। और इसी वीडियो में हम सबक नंबर 37 माँ और बच्चा, माँ और बच्चे के बारे में पढ़ेंगे। बोली बच्चे से माँ मेरी प्यारी। बोली बच्चे से माँ मेरी प्यारी। सदके अम्मा जवाब दो बारी। सदके अम्मा जवाब दो बारी। कि है बच्चे को माँ से उल्फत क्यों? कि है बच्चे को माँ से उल्फत क्यों?
رکھتا ہے اس قدر محبت کیوں؟ رکھتا ہے اس قدر محبت کیوں؟ دیا بچے نے یوں جواب سنو، دیا بچے نے یوں جواب سنو، اے ہے اماں خیر نہیں تم کو، اے ہے اماں خیر نہیں تم کو، مجھ کو تکلیف سے بچاتی ہو، مجھ کو تکلیف سے بچاتی ہو، پیار سے گود میں اٹھاتی ہو، پیار سے گود میں بٹھاتی ہو، جی میرا بد مزہ اگر ہو جائے، جی میرا بد مزہ اگر ہو جائے، میری دیکھ کا تمہیں اثر ہو جائے، میری دیکھ کا تمہیں اثر ہو جائے، مجھ کو ہو درد تم کو حیرانی، مجھ کو ہو درد تم کو حیرانی، چپکے کرو نگہبانی، چپکے کرو نگہبانی، پیار کرتی ہو منہ دھلاتی ہو، پیار کرتی ہو منہ دھلاتی ہو، اچھے کھانے مجھے کھلاتی ہو، اچھے کھانے مجھے کھلاتی ہو، اور سب سے جو آ رہے ہیں نظر، اور سب سے جو آ رہے ہیں نظر، تم زیادہ ہو مہربان مجھ پر، تم زیادہ ہو مہربان مجھ پر، جانتا ہوں زیادہ سب سے تمہیں، جانتا ہوں زیادہ سب سے تمہیں، چاہتا ہوں اسی سبب سے تمہیں، چاہتا ہوں اسی سبب سے تمہیں، پیاری اماں کہاں نہیں جاتا، پیاری اماں کہاں نہیں جاتا، نہیں مطلب بیان میں آتا، نہیں مطلب بیان میں آتا۔ اسی سبق کو ہم دوبارہ سے پڑھیں گے۔ بولی بچے سے ماں میری پیاری، بولی بچے سے ماں میری پیاری، صدقے اماں جواب دو باری، صدقے اماں جواب دو باری، کی ہے بچے کو ماں سے الفت کیوں، کی ہے بچے کو ماں سے الفت کیوں، رکھتا ہے اس قدر محبت کیوں، رکھتا ہے اس قدر محبت کیوں، دیا بچے نے جواب سنو، اے ہے اماں خیر نہیں تم کو، اے ہے اماں خیر نہیں تم کو، مجھ کو تکلیف سے بچاتی ہو، پیار سے گود میں بٹھاتی ہو، جی میرا بد مزہ اگر ہو جائے، میرے دکھ کا تمہیں اثر ہو جائے، مجھ کو ہو درد تم کو حیرانی، چپکے سے کرو نگہبانی، پیار کرتی ہو منہ دھلاتی ہو، اچھے کھانے مجھے کھلاتی ہو، اور سب سے جو آ رہے ہیں نظر، اور سب سے جو آ رہے ہیں نظر، تم زیادہ مہربان مجھ پر، جانتا ہوں زیادہ سب سے تمہیں، چاہتا ہوں اسی سبب سے تمہیں، پیاری اماں کہاں نہیں جاتا، نہیں مطلب بیان میں آتا۔